देखो पाकिस्तान नेटवर्क HD। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच सुनिए के साथ मैं हूं आपका मेज़बान यावर शाह। आप देख रहे हैं देखो पाकिस्तान नेटवर्क। नाजरीन, ईद कुर्बान की आमद है और मंडियां सजना शुरू हो गई हैं। एशिया की सबसे बड़ी मवेशी मंडी लग चुकी है और वहां जानवरों की जो आमद है पूरे पाकिस्तान से वो शुरू हो गई और हज़ारों की तादाद में अब तक वहाँ जानवर आ चुके हैं और आवाम भी जानवर की ख़रीदारी के लिए मंडियों का रुख कर रही है। और एशिया की सबसे बड़ी मंडी आपको पता है सुराग बोर्ड, वहाँ पर पूरे पाकिस्तान से जानवर आते हैं और खूबसूरत से खूबसूरत और वज़नी से वज़नी जानवर आते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि पहले जो एक पैशन था कि पंजाब से और पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाकों का नाम लिया जाता था कि सरगोदा की गाय आएगी और गुजरात का बछड़ा, इस टाइप का ये हमारा एक फैशन था कि हम वहाँ से पंजाब के जानवरों को पसंद करते थे। सेहतमंद होते थे, खूबसूरत होते थे, तंदुरुस्त होते थे। लेकिन अब वो चेंज हो गया है, अब दौर चेंज हो गया है। अब पंजाब से जानवर नहीं आते बल्कि यहीं पर ही कराची में ही कैटल्स फार्म है, वहाँ पर ही उनको जो है कैटल्स फार्म में जानवरों को बनाया जाता है। नाज़रीन, बछड़े और बछड़ी जो आजकल 20 मन 30 मन बल्कि 40-40 मन के आपको मंडी में मिल जाएंगे। बहुत यानी पुरकशिश भी होते हैं। जाहिर सी बात है, 40-40 मन के खूबसूरत जानवर जब आवाम देखती है तो वो उसकी जानिब राग़िब हो जाती है। और जाहिर सी बात है, जो कुर्बानी करने वाले लोग होते हैं, जो आवाम है, वो उनसे मुतासिर होकर उनको ख़रीद लेते हैं। जब इनको जो 30-30 40-40 मन के जो जानवर हैं नाज़रीन, जब इनको ईद कुर्बान पर कुर्बान किया जाता है तो आपने देखा होगा कि इनका गोश्त कुछ घंटों बाद काला होने लग जाता है। यानी ये गोश्त जो है बड़े जानवर का, यानी जो 30-30 40-40 मन के जानवर हैं, आपने देखा होगा कि उन जानवरों का गोश्त जल्द ही यानी कुर्बानी के फ़ौरन बाद ही काला हो जाता है। इन जानवरों को मुख्तलिफ़ किस्म के इंजेक्शंस लगाए जाते हैं। कैटल फार्म मालिकान जो जानवर बनाते हैं, कुदरती तो जानवर तो पैदा होता है, जैसे इंसान पैदा होता है, कुदरती है, लेकिन वो अपनी सेहत को आपने देखा होगा बहुत से बॉडी बिल्डर्स हैं, इंजेक्शन लगाते हैं, मुख्तलिफ़ दवाइयाँ खाते हैं, मसल्स बनाते हैं। इसी तरह जानवरों को भी मसल्स के इंजेक्शन लगाए जाते हैं। और जो इनके कैटल फार्म के जो मुलाजमीन हैं, उनसे जब हमने इस बारे में दरियाफ़्त किया, जब उनसे पूछा कि क्या वजह है कि जानवर इतने 40-40 मन के तो जानवर, जो अगर आप देखें तो विलायती जानवर या देसी जानवर भी ऐसे तो नहीं होते थे पहले, जैसे कि अब सामने आ रहे हैं। कोई ऐसा लग रहा है कि पता नहीं 100 मन का जानवर खड़ा हुआ है सामने, इतना बड़ा अचानक कैसे हो गया, इसकी वजह क्या है? तो मुलाजमिन ने बताया जो फीड हम इनको देते हैं वो प्रोटीन फीड होती है, यानी उस फीड की वजह से ये एकदम बिल्डर हो जाती हैं। यानी बॉडी बिल्डर वाले जो जानवर आपने देखे ना, बड़े बड़े मसल्स, और 40-40 मन का जानवर है, कोई मजाक बात तो नहीं है। और वही जानवर जो 20 से 25 लाख रुपए के फ़रोख्त होते हैं मवेशी मंडियों में और आवाम उनको ख़रीदती है। जाहिर सी बात है, एक पैशन बना हुआ है आप आजकल तो बड़े जानवर लाना है और कुर्बानी करनी है। खूबसूरत से खूबसूरत जानवर पे कुर्बानी करना हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है, ताकि वो अल्लाह के नाम पर अच्छे से अच्छा खूबसूरत से खूबसूरत जानवर कुर्बान करे अल्लाह की खुशनुदी के लिए। लेकिन नाज़रीन, ये जो मुलाजमीन जो फीड देते हैं, जो इंजेक्शन देते हैं जानवरों को कैटल फार्म के, उन्होंने बताया कि ये जो फीड होती है, प्रोटीन फीड होती है ना, ये जानवरों के गोश्त को तो नुकसान करती है, लेकिन इसका जो गोश्त होता है ना, इसके जो असरात हैं, जो एंटी वायरस के तौर पे आप समझ लें कि वो वायरस बन जाता है, तो वो इनके गोश्त में शामिल हो जाता है वायरस, जो प्रोटीन के इंजेक्शन से, तो वो इंसानी सेहत के लिए इंतहाई जो है मुज़िर है और इससे इंसान को मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं इंसान इसको खाने के बाद, ये इंजेक्शन वाला गोश्त खाने के बाद। तो नाज़रीन, अक्सर फार्म मालिकान ने भी आपको देखा होगा कि अक्सर
فارم مالکان جو ہیں کیٹل فارم کے جو مالک ہوتے ہیں وہ اپنے انٹرویوز میں اور لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ جانوروں کو دودھ دیتے ہیں، دیسی گھی کھلاتے ہیں، مکھن کھلاتے ہیں، بادام کھلاتے ہیں، پستے کھلاتے ہیں، کاجو کھلاتے ہیں، یعنی پتہ نہیں کیا کیا کھلاتے ہیں، وہ غذائیں جو آج کل غریب کے بچوں کو کھانے کو نہیں مل رہی، اور جو خود کیٹل فارم کے اندر مزدوری کر رہے ہوتے ہیں بچے اور جو بڑے، ان کو بھی وہ غذائیں میسر نہیں ہیں کھانے کے لیے، لیکن جانوروں کو وہ کھلاتے ہیں۔ اس سے بھی زیادہ جو جانوروں کو دیا جاتا ہے وہ انجیکشن ہے، پروٹین کے انجیکشن، یعنی انجیکشن پر انجیکشن ان کو لگا کر اور ان کو کھلا دیا جاتا ہے، اور وہ باڈی بلڈر جانور آپ کے سامنے آتے ہیں، لیکن وہ انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہے ان کا گوشت، کیونکہ وہ گوشت کو زہریلا بنا دیتے ہیں انجیکشن، کیونکہ وہ پروٹین کے انجیکشن ہے تو وہ زہریلا بنا دیتے ہیں، بجائے صحت تو جانور بظاہر دیکھنے میں تو صحت مند ہو جاتا ہے، بہت خوبصورت بھی ہو جاتا ہے، ظاہر سی بات ہے جو موٹا ہو جاتا ہے جانور 30 40 من کا تو وہ دیکھنے میں خوبصورت بھی ہو جاتا ہے، لیکن اس کا گوشت جو ہے اس کے اندر جراثیم شامل ہو جاتے ہیں، ایک طرح کا وائرس شامل ہو جاتا ہے جو کہ انسانی صحت کے لیے مضر ہے۔ اور یہ سب کچھ جو ہے یہ اپنا جو فارم مالکان ہیں یہ سارا جو ہے اپنے نام و نمود کے لیے اور عوام کو بیوقوف بنا کر پیسہ کمانے کے لیے یہ سارا وہ کام کرتے ہیں، تاکہ ظاہر سی بات ہے جانور جتنا بڑا اور بھاری ہوگا ان کو اتنے سارے پیسے ملیں گے، لوگ تو یہ سمجھیں گے وہ اتنے پتہ نہیں کتنے من گھی پی لیا ہے، کتنے من تیل پی لیا ہے، کتنے من مکھن کھا لیا، تو صحت مند ہے اور لے لیتے ہیں۔ تو اس کا جو ہے ناظرین اب عید قربان کا ظاہر سی بات ہے کہ مہینہ عید قربان کا چل رہا ہے، اور ابھی کچھ ہی دنوں میں عید قربان آ جائے گی، اور قربانی کریں گے مسلمان سنت ابراہیمی پہ عمل کرتے ہوئے اپنے اللہ کو راضی کریں گے۔ لیکن ایک جو قربانی کا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ تاکہ جو سال بھر لوگ گوشت نہیں کھا پا رہے، ناظرین آپ کو پتہ ہے یہاں تو دال کھانا ہی غریب عوام کے لیے مشکل ہوا ہے، تو اسی طرح وہ لوگ جو سال بھر گوشت نہیں کھا پاتے تو وہ بھی گوشت کھا لیتے ہیں قربان میں۔ یہ ایک مقصد ہے قربانی کے، سارے کوئی بھی چیز ایسے بے مقصد نہیں ہے ہمارے اسلام میں۔ تو اس کا ناظرین آپ کو اب خیال رکھنا ہوگا کہ جانور جو اتنا 30 من کا جو 40 من کے آپ جانور لے رہے ہیں، 20 سے 25 لاکھ 30 لاکھ روپے تک کے لے رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے آپ تو اللہ کی خوشنودی کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں کہ خوبصورت جانور لیکن اس سے جو ہے نا بہتر ہے کہ آپ 5 سے 6 جانور لے لیں، اسی رقم میں مل جائیں گے، اور اس سے اللہ کی راہ میں قربانیاں زیادہ ہو جائیں گی، جانور زیادہ قربان ہوں گے، اور گوشت بھی اچھا اور جو اثرات سے جو ہے نا پاک ہوگا، انجیکشن سے پاک گوشت ملے گا آپ کو۔ اور یہ انجیکشن والا گوشت جو ہے وہ نقصان دہ، دیکھا ہوگا آپ نے عید قربان کے فوراً بعد ہی آپ نے ڈاکٹروں کے پاس رش لگ جاتا ہے، تو وہ یہی سب کچھ ہوتا ہے، انہی جو انجیکشن والے گوشت کے اثرات ہوتے ہیں جو نمودار ہوتے ہیں عید قربان کے فوراً بعد، جو ڈاکٹروں کے پاس رش لگا ہوتا ہے، مختلف قسم کی بیماریوں میں معلق ہو جاتے ہیں لوگ۔ تو اس کا خیال رکھیں ناظرین۔ اس پروگرام کا مقصد بالکل یہ نہیں تھا کہ ہم کوئی ان جانوروں کے خلاف ہیں یا نہیں ہیں، صرف آگاہی فراہم کرنا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی قربانی قبول فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام سچ سنیے سے اپنے میزبان یاور شاہ کو دیجیے اجازت، آئندہ کسی اور مسئلے پر ڈسکس کریں گے، جب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ دیکھو پاکستان، سمجھو پاکستان۔